अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि ऐसे कौन से ख्वाब हैं, 8 ख्वाब ऐसे अगर आपको नज़र आ जाएं तो समझ लें कि आपकी दुआ जो है वो कबूल हो चुकी है। अल्लाह ताला ने आपकी दुआओं के ऊपर जो है वो कुन कह चुके हैं। ऐसे ख्वाब जो है वो अल्लाह ताला पहले ही उन लोगों को दिखा देते हैं जो लोग अल्लाह ताला के लिए और अल्लाह ताला के नज़र के अंदर जो है वो बहुत पाक साफ होते हैं और बहुत नीयत के जो साफ होते हैं और वो नीयत से अल्लाह ताला से कुछ मांग रहे होते हैं, तो अल्लाह ताला उनको उनकी जो है वो ख्वाहिशात के मुताबिक वो चीज़ ज़रूर अदा करता है। लेकिन उससे पहले जो है वो आप लोगों को कुछ ख्वाब दिखा दिए जाते हैं, ऐसे ख्वाब जिसकी वजह से आपको ये लगता है कि आपकी अब ये दुआ कबूल होने वाली होती है। जैसा कि अगर किसी के घर कोई बेबी पैदा होने वाला है और उसको ख्वाहिश है कि उसके घर बेटा पैदा हो, तो अल्लाह ताला उसको ख्वाब में कुछ फ्रूट्स दिखाएगा और फ्रूट्स कुछ इस तरह के होंगे जैसे कि आम होता है, और मतलब कि बेल वगैरह नहीं दिखाएंगे। बेल होती है लड़की की निशानी, लेकिन जो इस तरह के होते हैं पौधों के ऊपर जो लगे होते हैं, तो उस तरह की कोई ख्वाब आपको दिखाएगा और आपको बता देगा कि आपके घर जो है वो बेटा पैदा होने वाला है। या फिर आपका कोई भी ऐसा जो है ख्वाहिश है, आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी ख्वाहिशात हैं और आपकी वो पूरी होने वाली हैं, तो अल्लाह ताला कुछ ऐसे ख्वाब आपको दिखाएगा। वो मैं आप लोगों के साथ आज के व्लॉग के अंदर डिस्कस करूंगी, और साथ ही साथ जो है वो आप मेरा व्लॉग देख लीजिएगा। साथ ही साथ मैं आप लोगों के साथ वो 8 ख्वाब देखूंगी जिसके बाद जो है वो आपकी दुआ कबूल हो जाती है। ठीक है, तो जिस भी नेक बंदे या बंदी को ये ख्वाब आ जाए ना, तो समझ लें कि वो अल्लाह के बहुत करीब हो चुके हैं और अल्लाह ताला ने उनको मुंतखब कर लिया है। आपकी दुआओं पर कुन फरमा दिया गया है, यानी कि उसकी दुआ जल्द कबूल हो जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद नबूवत में से कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी सिवाय मुबश्शिरात के। लोगों ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबश्शिरात क्या हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नेक ख्वाब जिसे आदमी देखता है या उसे दिखाया जाता है। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तमाम चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन नेक ख्वाब जो हैं और सच्चे ख्वाब जो हैं वो रहेंगे। और बाज़ अहादीस में आता है कि सालिहीन मोमिनीन को कुर्बे क़यामत में सच्चे ख्वाब नज़र आएंगे। सही बुखारी की एक रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब क़यामत का वक्त नज़दीक होगा तो नेक मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। मतलब कि क़यामत के नज़दीक होने में जो नेक मोमिन होंगे उनका ख्वाब झूठा नहीं होगा। मतलब कि उनको जो भी ख्वाब आएगा वो सच्चाई के साथ जो है वो मबनी करेगा। अब बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि क़यामत आने वाली है, बहुत सारी निशानियाँ जो हैं वो क़यामत की नज़र आ चुकी हैं, बस कुछ ही देर जो है वो दूर है। तो अब जो है वो लोग जो भी ख्वाब देखते हैं, आपको पता है अक्सर ऐसा होता है कि उसके बाद फिर हमें वो चीज़ें नज़र आना शुरू हो जाती हैं। हमें लगता है कि ये ज़िंदगी में पहले भी हो चुका है, हम लोग ये देख चुके हैं। तो वो ख्वाब होता है जब कभी आपको ऐसा लगे। उसके बाद अल्लाह ताला अपने बंदों के लिए जब कोई फ़ैसला करता है तो वो बेहतरीन वक़्त चुनता है, क्योंकि वो सब जानता है जो हम नहीं जानते। ख्वाब नबूवत का 40वां हिस्सा होता है। जब अल्लाह ताला बंदे को अपने करीब करता है तो उसको ख्वाबों के ज़रिए तसल्ली देता है और इसके दिल को इत्मीनान बख्शता है। और सबसे खूबसूरत वक़्त वो है जो आपका अपने परवरदिगार के साथ गुज़रता है। वो फिर चाहे नमाज की सूरत हो, कुरान की सूरत में हो या ज़िक्र की सूरत में हो। और कुरान के अल्फाज कितने खूबसूरत और तसल्ली बख्श है ना। अल्लाह ताला के सिवा ना कोई तुम्हारा दोस्त है और ना कोई मददगार है, और तुम्हारा ताल्लुक़ अल्लाह से होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला से मांगते हुए हिचकिचाहट महसूस ना हो। उसकी बारगाह में तुम्हारा कोई भी थोड़ा सा भी अमल ज़ाया नहीं होता। दिल खोल कर जो चाहे मांगा करो, क्योंकि वो अल्लाह हमारी औकात के मुताबिक नहीं बल्कि हमारी यकीन के मुताबिक हमें नवाजता है। और अपने अल्लाह पर यकीन को गहरा रखें, क्योंकि बहुत सारी दुआएं सिर्फ यकीन की बदौलत कबूल हो जाया करती हैं। और जान रखें कि अल दुनिया में सबसे तेज़ रफ्तार चीज़ दुआ है, और उसकी रफ्तार का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि ये दिल से ज़ुबान तक आने से पहले रब तक पहुंच जाती है। और अपने सजदों को तवील कर दें, क्योंकि अल्लाह ने बेचैन दिलों को शिफा सजदे में रखी है। नाजरीन, जैसे कि आप लोग ये जानना ज़रूरी है, आप लोगों को ये जानना ज़रूरी है कि अल्लाह ताला ये ख्वाब किन लोगों को दिखाता है और कब दिखाता है। बहुत सारे लोग नमाज़ पढ़ते हैं, सदका खैरात करते हैं, दुआ भी मांग रहे होते हैं, हज भी अदा करते हैं, उम्रा भी कर रहे होते हैं और साथ साथ अल्लाह से बहुत दुआएं भी मांग रहे होते हैं। वक्तन फ़वक्तन जो को उनकी दुआओं की ज़रूरत होती है वो मांग रहे होते हैं। अल्लाह ताला को इंसान के किए हुए सारे माल बहुत पसंद आ रहे होते हैं, पर फिर भी इंसान की दुआ कबूल नहीं हो रही होती और इंसान सोचता है कि मेरी दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही। वो नेक अमाल तो कर रहा होता है, नमाज भी पढ़ रहा होता है, नेक अमाल के साथ साथ चल रहे होते हैं, दुआ भी चल रही होती है, लेकिन फिर भी दुआ कबूल नहीं हो रही होती। और चूँकि किए हुए नेक अमाल अल्लाह को बहुत पसंद आ रहे होते हैं, तो अल्लाह ताला इंसान को उसके ख्वाब के ज़रिए बताता है कि तुम्हारी दुआ अल्लाह के यहाँ किस कदर मकबूल है।
اور اسی مقبول ہونے میں اللہ تعالیٰ کبھی کبھی دعاؤں کو تھوڑا سا دیر کر دیتا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو پسند کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو آپ کا مانگنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے، کچھ اس لیے بھی آپ کی دعاؤں میں تاخیر ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ مت سمجھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کی جو ہے وہ دعاؤں کو قبول نہیں کرتا۔ تو وہ کون سے خواب ہیں جس کی بدولت اللہ نے لکھ دی ہے آپ کی دعاؤں کی قبولیت؟ سب سے پہلا خواب قبول ہونے کی نشانی وہ یہ ہے کہ آپ خواب میں دعا مانگ رہے ہیں، اپنے آپ کو خواب میں دعا مانگتے ہوئے دیکھنا، اسی حاجت کے ساتھ جس کو آپ اللہ سے بار بار طلب کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے۔ تو دعا اللہ تعالیٰ آپ کی قبول کر لیتے ہیں۔ دوسری وجہ دعا قبول ہونے کی خواب میں نماز پڑھنا۔ اگر آپ خواب میں نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول کر لیا ہے۔ نماز ایک نیک عمل ہے اور اللہ سے آپ ان عمل کو پسند فرماتا ہے، اور خواب کے ذریعے آپ کو بتا دیا گیا ہے کہ جو آپ مانگ رہے ہیں آپ کی دعا قبول کر لی گئی ہے۔ تیسری وجہ دعا قبول ہونے کی وہ یہ ہے کہ خواب میں اپنے آپ کو قرآن پڑھتا ہوا دیکھنا، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھنا، یہ اس بات کی بہت بڑی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول کر لیا ہے۔ دعا قبول ہونے کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ خواب میں خانہ کعبہ کو دیکھنا، اللہ کے گھر کو دیکھنا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا کو قبول کر لیا ہے، یا بہت جلد آپ کی دعا قبول فرما لیں گے۔ دعا قبول ہونے کی پانچویں نشانی یہ ہے کہ خواب میں اندھیرے سے اجالے کی طرف جانا، مطلب روشنی دیکھنا، اپنے آپ کو اندھیرے سے روشنی کی طرف جانا، یعنی کہ صبح ہے تو آپ پھر رات ہے تو صبح کو دیکھنا، یا سے پھر سفر کرتے ہوئے دیکھنا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ آپ سے راضی ہے اور آپ کی دعا ضرور قبول فرما لیں گے۔ خواب میں ہریالی دیکھنا، باغات دیکھنا، یہ دعا کو قبول ہونے کی چھٹی نشانی ہے کہ اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرما لیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہریالی خوشحالی کی علامت ہے، اور آپ نے خواب میں بھی ہریالی دیکھی ہے، تو اللہ نے آپ کو خواب کے ذریعے بتا دیا ہے کہ بہت جلد تمہاری دعا قبول ہو جائے گی۔ دعا قبول ہونے کی ساتویں نشانی یہ ہے کہ مردے سے کوئی چیز لینا۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مردے کو دینا اچھا نہیں سمجھا جاتا، لیکن اگر آپ کو مردے سے کوئی چیز لے رہے ہیں، مردہ آپ کو کوئی چیز دے کر جا رہا ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے۔ دعا قبول ہونے کی آٹھویں نشانی یہ ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ پہاڑ سے نیچے اتر رہے ہیں، چونکہ پہاڑ کو عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ مشکلات کی علامت ہے، لیکن چونکہ آپ خواب میں دیکھ رہے ہیں کہ آپ پہاڑ سے نیچے اتر رہے ہیں، تو اس بات کی بڑی نشانی ہے کہ آپ کی پریشانی ختم ہو رہی ہے، کیونکہ آپ مشکل جگہ سے یعنی کہ پہاڑ سے نیچے کی طرف آ رہے ہیں۔ تو آخر میں جاتے جاتے میں آپ کو یہ بتاتی چلتی ہوں کہ خواب جو ہے وہ تین طرح کے بھی ہوتے ہیں۔ ایسا ضروری نہیں ہوتا کہ آپ ہر دوسرے تیسرے دن خواب دیکھ رہے ہوں اور وہ قبول بھی ہو جائے۔ ایک خواب اللہ کی تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، دوسرا شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور تیسرا آپ کی اپنی سوچیں ہوتی ہیں جو ہم لوگ رات کو سونے سے پہلے سوچ رہے ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں وہی سارا کچھ جو ہے وہ ہمارے ذہن میں گھوم رہا ہوتا ہے اور ہم لوگ وہی سارا کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ضروری نہیں ہوتا کہ ہر چیز جو ہے وہ خواب ہی ہوتی ہے، لیکن جو بار بار آپ کو آ رہے ہوتے ہیں، آپ بار بار وہ خواب میں دیکھ رہے ہوتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس خواب کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ بتانا چاہ رہا ہے اور آپ کو سچا خواب ہوتا ہے۔ اور آخر میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اس دعا پر آپ لوگ سارے آمین کہیے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی آپ کو خواب دکھاتے ہیں وہ جتنے بھی ہیں وہ سچائی پر مبنی ہو، اگر وہ اچھے خواب ہیں، اور اگر کبھی آپ کو کوئی برے خواب آتے ہیں یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ مجھے بہت زیادہ برے خواب آ رہے ہیں، تو آیت الکرسی پڑھ کر سویا کریں۔ اس طرح کی چیزیں جب آپ پڑھ کر سوتے ہیں تو آپ کو برے خواب نہیں ہوتے۔ بعض اوقات تو انسان اس طرح ڈر جاتا ہے برے خوابوں سے کہ وہ سونے وقت بھی ڈرتا ہے، کبھی کوئی چیز آپ کو دبا رہی ہوتی ہے، تو یہ سب جو ہوتی ہے نا وہ شیطانی خیالات اور شیطانی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو دبا رہی ہوتی ہیں، جو آپ کے اوپر وزن ڈال رہی ہوتی ہیں، اور آپ کا دھیان جو ہے وہ اللہ کی طرف لانے کی بجائے شیطانی عملات کی طرف لے کر چلی جاتی ہے۔ تو یہ کچھ خواب تھے، نماز پڑھنا، قرآن پڑھنا، پہاڑ سے نیچے اترنا، مردے کا کچھ آپ کو دے کر جانا، یہ تمام وہ خواب تھے اگر آپ کو زندگی میں کبھی یہ خواب دیکھتے ہیں تو آپ اس چیز کو سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ جب کبھی آپ ایسی چیزوں کو دیکھیں، جیسے اگر آپ سانپ کو دیکھتے ہیں، بچھو کو دیکھتے ہیں، وہ آپ کو ڈنگ مار رہا ہے، آپ کو مار رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ کوئی بھی چیز آپ کے پیچھے لگی ہوئی ہے اور کوئی آپ کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہوتا ہے۔ اس طرح سے جو خواب آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کر جائیں، آپ خود بھی اندازہ لگا سکتے ہیں، جو چیز آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جائے، جو آپ کی چیز کو مطلب اچھا سمجھے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیز اب بہتر ہے میرے لیے، زندگی میں اگر ہم وہ چیز حاصل کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں سکون ملتا ہے، تو خواب میں بھی اگر ہم وہ چیز دیکھ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جو چیزیں آپ کی قبول نہیں ہو رہی ہوتی تو آگے والے
आने वाले दिनों में अल्लाह ताला वो चीज़ें आपकी कबूल कर देगा। इसी तरह की और सारी वीडियो में देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं व्लॉग के साथ जो है वो आपके साथ गॉसिप्स करूँगी और साथ ही साथ जो है वो कुछ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर बात करूँगी जिससे आपको जो है वो मोटिवेशन मिल सके। कुछ इस्लामिक टॉपिक्स होंगे, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करके नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको आज की वीडियो कैसी लगी। मिलती है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।